खबर@9 में एक बार फिर खुशामदीद। और अब कुछ दीगर सियासी सूरत हाल का रुख करेंगे। मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ का कहना है कि फ्रेंडली अपोजिशन के साथ वो सलूक नहीं होता जो जरदारी साहब ने हमारे साथ किया। पंजाब में शहबाज शरीफ की हुकूमत को सियासी इंतकाम का निशाना बनाया गया। लाहौर में तकरीब से खिताब करते हुए नवाज शरीफ का कहना था कि बल्दियाती निज़ाम पर सिंध 2 हिस्सों में तकसीम हो गया है। ऐसे फैसलों से गुरेज करना चाहिए जिनसे नुकसान हो। ये सिंध का जो आप कह रहे हैं कि लोकल बॉडीज का है, ये मेरा ख्याल है कि अच्छी बात ये हो कि पूरे मुल्क को कॉन्फ्रेंस में लेके पूरी कौम को आप अपना कॉन्फ्रेंस में एतमाद में लें, एतमाद में लेकर फैसला करें, तो ये सबसे अच्छी बात होती है। अब देखिए, यानी सिंध के अंदर डिवीजन है, बाकी पाकिस्तान जो है वो तो उससे एग्री करता ही नहीं है। सिंध के अंदर बहुत बड़ी ताकत अवाम की जो इससे इत्तेफाक नहीं करती। एक सवाल के जवाब पर मियां साहब का कहना था कि MQM से मुज़ाकरात उनकी ख्वाहिश पर किए गए, उनके रवैये के बाद मुज़ाकरात का दरवाजा बंद कर दिया गया। उन्होंने ये मीटिंग हमसे मांगी थी, मीटिंग के लिए उन्होंने कहा था, और मीटिंग दार साहब की हुई उसके 3-4 दिनों के बाद जो उन्होंने बयान दिए हैं वो मेरा ख्याल है कि ज़ेब नहीं देता। इसलिए हमने तो फैसला किया कि बस MQM के साथ जो बात हो चुकी बस हो चुकी। मुस्लिम लीग की क़यादत का कहना था कि निगरान हुकूमत के क़याम के मामले पर संजीदगी का मुजाहरा नहीं किया गया, मामलात सियासतदानों के हाथ से निकल जाएंगे। हमने ये खाका बनाया है कि केयर टेकर गवर्नमेंट कैसे बनेगी। केयर टेकर गवर्नमेंट बनेगी प्राइम मिनिस्टर और लीडर दी अपोजिशन की सलाह मशवरे के साथ। अगर वो मशवरा कामयाब नहीं होता या वो मशवरा जो है वो नतीजा उसका पॉजिटिव नहीं निकलता, तो फिर मामला जाएगा ये इलेक्शन कमीशन में। इलेक्शन कमीशन फिर उसका फैसला करेगी और फिर सियासतदान या सियासी पार्टियां निकल जाएंगी उस फैसले से। नवाज शरीफ का कहना था कि इक़्तिदार नहीं इक़्तिदार की जंग लड़ रहे हैं। मुल्क को संजीदा क़यादत की जरूरत है, क्योंकि हालात दिनों में नहीं महीनों में तब्दील होते हैं। मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ माजी का तस्करा करना कभी नहीं भूलते। कभी उन्हें अपने दौर में बनाई गई मोटरवे की याद सताती है तो कभी कोई और वाकया याद आ जाता है। आज एक तकरीब से खिताब के दौरान भी मियां साहब का अंदाज लायके दीद था, वो बड़े खुशगवार मूड में नजर आए। लाहौर में मुनक्कदा तकरीब से खिताब के दौरान मियां नवाज शरीफ एक बार फिर यादें माजी में खो गए और अपने दौर के कारनामे गिनवाने लगे। मशहूर ज़माना मोटरवे का जिक्र तो मियां साहब की जबान से उतरता ही नहीं। 1997 में 2010 को देख रहे थे। अगर पाकिस्तान में मोटरवे बना है तो मोटरवे मैं भी अल्लाह के फजलो करम से 25 साल आगे देख रहा था। एक सहाफ़ी ने मुल्क की सियासत के हवाले से सवाल करना चाहा था। मियां साहब ने टालने के अंदाज में अनोखा जवाब दिया और ना कहते हुए भी सब कह गए। मीडिया टॉक जो ना इसको एक्लिप्स कर देगी सारे सियासी। आज सियासत को अगर आप ना ही छेड़े तो अच्छा है। मैं किसी को गालियां नहीं निकालना चाहता, मैं पहले भी नहीं निकालता। थैंक यू फॉर रिमाइंडिंग मी। मियां साहब हालात के बिगड़ने पर काफी रंजीदा तो लगते हैं, मगर साथ ही ये भी तस्लीम करते हैं कि पाकिस्तान कुछ बिगड़ गया है, ठीक कर लेंगे। न जाने कुछ लोगों को पाकिस्तान की तरक्की रास नहीं आती, लेकिन अभी भी कुछ बिगड़ तो गया है, लेकिन हम उसको दोबारा बिगाड़ को ठीक कर सकते हैं। ऐसी बातें करने वाली लीडरशिप नहीं चाहिए कि हम जनाब इसको 15 दिनों में ठीक कर देंगे। दिनों से आगे बढ़ो यार, महीनों में आओ। ये तो सालों में होता है, तुम कम से कम महीनों की तो बात कर लो यार। तकरीब में मौजूद शुरका का मूड देखकर मुस्लिम लीगी कायद भी तरंग में आ गए और माहौल को खुशगवार बना दिया। आपकी इंपोर्ट बड़ी तालियां बज रही है इस पर। ये आपकी टीम आपसे खासी कमिटेड लगती है। तकरीब चाहे जो भी हो, सियासतदान सियासत से बाज नहीं आते, और अगर वो इस मौजू पर बात भी ना करे तो मीडिया अपने मतलब की बात निकलवा ही लेता है। और अब कुछ जिक्र करेंगे लापता अफराद के हवाले से। लापता अफराद के बारे में हुकूमत की जानिब से बुलाए गए अक़वाम मुत्तहिदा के कमीशन से चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी ने मिलने से इनकार कर दिया। ये इनकार क्यों किया गया, बता रहे हैं इस्लामाबाद से जावेद सुमरो। लापता अफराद की सूरत हाल जानने से मुतल्लिक अक़वाम मुत्तहिदा के 4 रुकनी वफद ने पाकिस्तानी वजारत खारजा के जरिए चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी से मुलाकात का वक्त मांगा, लेकिन चीफ जस्टिस ने उनकी ये दरख्वास्त मुस्तरद कर दी।
چیف جسٹس کی جانب سے ملاقات کی درخواست مسترد کرنے کے فیصلے کو قانونی ماہرین نے سراہا ہے۔ وزارت خارجہ کو نہیں لکھنا چاہیے تھا کہ اگر معاملہ عدالت میں ہو تو جج صاحبان کو اس کیس کے حوالے سے کسی بھی فرد سے نہ ملنے کی ضرورت ہے۔ اسی وجہ سے چیف جسٹس صاحب نے انکار کیا ہے کہ چونکہ ان کے پاس ایک معاملہ پینڈنگ چل رہا ہے۔ جہاں وکلا چیف جسٹس کے ملاقات نہ کرنے پر مطمئن دکھائی دیے، وہیں وہ اس بات پر حیران بھی تھے کہ آخر اقوام متحدہ کے کمیشن کو پاکستان بلانے کے مقاصد کیا ہیں۔ یہ مسنگ پرسن کا جو پاکستان میں ایشو تھا تو گورنمنٹ نے شاید اپنا یہ شو کرنے کے لیے کہ جہاں تک ان کا تعلق ہے تو وہ اس معاملے بہت کام کر رہے ہیں، تو تمام لوگوں کا پوائنٹ آف ویو لینے کے بعد ڈیفینیٹلی اس بات پر رپورٹ دیں گے کہ یہ مسنگ پرسن کا ایشو جو ہے کس حد تک پولیٹیکل ہے، اور لوگوں سے پوچھیں گے یا کسی بھی طریقے سے وہ جو مسنگ پرسن کی جو افیکٹو ہیں ان سے پوچھیں گے کہ سپریم کورٹ میں جو کیس چل رہا ہے اس میں سپریم کورٹ جو ہے کس حد تک لوگوں کو ریلیف دے رہی ہے۔ اقوام متحدہ کا کمیشن کو بلانا جو ہے وہ سرے سے غلط بات ہے۔ جب تک یہ عدالتوں میں معاملات پینڈنگ تھے اس وقت تک یہ کمیشن کو بلانے کا کوئی جواز نہیں تھا۔ چیف جسٹس افتخار محمد چودھری نے اقوام متحدہ کے کمیشن سے ملاقات نہ کر کے انصاف کے اصولوں کو برقرار رکھا۔ ماہرین قانون کا کہنا ہے کہ کیا کمیشن کے اراکین چیف جسٹس کے انکار کے باوجود سپریم کورٹ بطور مبصر جائیں گے یا ملاقات کے لیے دوبارہ وقت مانگا جائے گا؟ کیمرہ مین محمد ہارون کے ساتھ جاوید سومرو، CNBC پاکستان، اسلام آباد۔ اس موضوع پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں لاپتہ افراد کی بازیابی کے لیے متحرک سماجی کارکن آمنہ جنجوعہ صاحبہ۔ آمنہ صاحبہ، نیوز ایٹ 9 میں خوش آمدید۔ جو اقوام متحدہ کا 4 رکنی کمیشن آپ کی امید ہے، چیف جسٹس صاحب نے تو اس سے ملنے سے ہی انکار کر دیا، آپ ان کے فیصلے کو کیسے دیکھتی ہیں؟ جی میرے خیال میں ایک چیف جسٹس کے لیے یہی مناسب تھا کہ وہ ان سے نہ ملتے، کہ یہ بات سچ ہے کہ ہمارے تمام کیسز اس وقت سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہیں، اور وہ جب تک کہ وہ کوئی فائنل آرڈر نہیں لکھیں گے اس وقت تک یہ مسئلہ وہ اس کے اوپر کوئی ڈسکشن اوپن نہیں کر سکتے۔ آمنہ صاحبہ، آپ خود بھی کہتی ہیں عدلیہ آزاد ہے، لاپتہ افراد پر ایک کمیشن بھی بنا دیا گیا ہے، تو پھر ہمارا ملک ہے، ہمارا مسئلہ ہے، باہر کے لوگ آ کر یہ مسئلہ کیا حل کر پائیں گے؟ جی یہ اصل میں اس طرح سے نہیں ہے جیسے پاکستان میں اس کا جا رہا ہے، اور ایک کچھ غلط فہمیاں اور کچھ سیاسی مفاد پرست لوگ جو ہیں وہ اس کو تروڑ مروڑ کے پیش کر رہے ہیں۔ یہ جو ورکنگ گروپ ہے یہ تقریباً 32 سال پہلے ان ماؤں اور ان کی روتی ہوئی مہم اور ان کے دکھ اور غم کی وجہ سے وجود میں آیا تھا۔ 32 سال سے یہ ورکنگ گروپ کام کر رہا ہے، اور اس میں پوری دنیا بھر کی وہ مائیں جن کے بچے جبری گمشدہ تھے، ان کی جد و جہد اور ان کے دکھ کو دیکھتے ہوئے یہ ورکنگ گروپ بنا تھا۔ اس میں کسی مذہب، کسی ملک، کسی نیشنلٹی کے موقف سے نہیں بنا، یہ تمام صرف انسانیت کو مد نظر رکھتے ہوئے بنا تھا۔ آمنہ صاحبہ قطع کلامی معاف، اگر آپ نے آج کے اخبارات دیکھے ہوں تو جو اقوام متحدہ کا کمیشن بات کر رہا ہے فگرز کی، وہ کچھ اور ہیں۔ جو کمیشن پاکستانی جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کی سربراہی میں بنا وہ کچھ اور فگرز دے رہا ہے۔ اصل میں ایگزیکٹ فگرز کیا ہیں، اور کیا آپ کو جو پاکستانی کمیشن ہے اس سے کوئی امید نہیں ہے؟ دیکھیے، جو شخص ایک غم میں مبتلا ہوتا ہے نا، ایک دکھ، اس کا دکھ کہیں دور نہیں کیا جا رہا ہوتا، اس کو اگر 1000 راستے بھی ملیں گے تو وہ اڈاپٹ کرے گا، اور ڈوبتے کو تنکے کا سہارا والی بات ہے جن کو ہماری عدالتیں انصاف دینے میں ناکام ہو جاتی ہیں۔ تو اس کے لیے ہی اقوام متحدہ ایک بین الاقوامی ادارہ ہے، اور اس میں ایک قانون پاس کیا گیا ہے جو کہ تمام ممالک کی کنسلٹیشن سے یہ قانون پاس ہوا ہے، اور وہ کنونشن ہے جبری گمشدگی کے خلاف 2006 کا۔ اگر پاکستان اس کو سائن کر لیتا ہے، 90 ملک اس کو سائن کر چکے ہیں، اگر پاکستان اس کو سائن کر لیتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ پاکستان کے جو جبری گمشدہ افراد ہیں۔ بہت شکریہ آمنہ جنجوعہ صاحبہ، انسانی حقوق کمیشن اور لاپتہ افراد سے متعلق ہم سے بات کر رہی تھی۔ ان کا یہی کہنا تھا کہ یہ کمیشن انسانیت کے ناطے پاکستان آیا ہے، اس لیے اس پر بلا وجہ کی تنقید نہیں کرنی چاہیے۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ انٹرٹینمنٹ کی رنگ رنگ دنیا میں ہو کیا رہا ہے۔ کانفیڈنس کے ساتھ بولو نا تو فلم انڈسٹری جھوٹ کو بھی سچ مان لیتی ہے۔
बॉलीवुड अदाकारा करीना कपूर की फिल्म हीरोइन 21 सितंबर को भारत समेत दुनिया भर के सिनेमाओं की जीनत बनेगी। करीना कपूर का कहना है कि वो इस फिल्म में रूटीन से हटकर नजर आएंगी। फिल्म ग्लैमर से भरपूर है, जिसमें बेबो के मुकाबले लीड रोल अर्जुन रामपाल अदा कर रहे हैं। फिल्म के हिदायतकार मधुर भंडारकर हैं। इसकी तशहीर के लिए सारी प्लानिंग मुकम्मल कर ली गई है। करीना और अर्जुन भारत और बैरून मुल्क फिल्म की प्रमोशन के लिए तकरीबात में शरीक होंगे। न्यूज़ आवर एट 9 में फिलहाल इतना ही। तफसील तज्जियों के साथ कल आपसे फिर मुलाकात होगी। मैं हूं उस्मा इजाज और मैं हूं दिशाम खालिद। अपने फीडबैक के लिए आप हमें ईमेल कर सकते हैं nh@cnbcpakistan.com पर। देखते रहिए CNBC पाकिस्तान।